अस्सलाम वालेकुम, आई एम डॉक्टर अफशाहान। कैसे हैं आप सब लोग? ठीक हैं? आई होप मेरे बहन भाई, मेरे बुज़ुर्ग, मेरे बच्चे सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला सबको सलामत रखे, खैर व आफ़ियत में रखे और अल्लाह ताला अपनी रहमतें नाजिल करता रहे। अच्छा, आज मैं प्रोग्राम लेकर आई हूँ रोज़ा और सेहत। अच्छा, मैं अक्सर क्वेश्चन सुनती रहती हूँ, अक्सर पेशेंट मेरे पास आते हैं, वो बड़े परेशान होते हैं, मेंटली डिस्टर्ब होते हैं। किसी की शादी को 8 साल हो गए हैं, किसी की शादी को 10 साल हो गए हैं, बच्चे नहीं हैं, किसी का मिसकैरेज हो जाता है, किसी का ट्यूब ब्लॉकेज हो जाता है, किसी का एग ओव्यूलेशन नहीं हो रहा होता, किसी खातून का, किसी का फाइब्रॉइड का इशू होता है, पॉलीसिस्टिक ओवरीज होती हैं। तो अक्सर पेशेंट जब मेरे पास आते हैं तो उनका सबसे पहला ये क्वेश्चन होता है कि डॉक्टर साहब हम ठीक हो जाएंगे? तो प्लीज़ मेरे सारे बहन भाई देखने वालों को मैं ये एडवाइस करूँगी कि आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। अल्लाह की रहमतों से बिल्कुल मायूस नहीं होते। अल्लाह की बहुत ज़्यादा अपने इंसानों पे रहमतें होती हैं और हमारा रब तो हमें 70 माँओं से भी ज़्यादा प्यार करता है, आपको पता ही है। और जो एक माँ इतना प्यार करती है तो हमसे संभाला नहीं जाता, तो जो रब 70 माँओं से ज़्यादा अपने बंदों से प्यार करते हैं तो वो कितना ज़्यादा प्यार करता होगा। तो सबसे पहले मैं अपने सारे देखने वालों को जो भी जिस भी किसी परेशानी में या बीमारी में मुब्तला है वो अल्लाह से दुआ करे और अल्लाह की रहमतों से बिल्कुल नाउम्मीद ना हो। और दूसरी बात ये कि ये रमज़ान का महीना है, रमज़ान के महीने में अल्लाह ताला से जितना आप जिस तरह भी रो के हंस के फरियाद करके अल्लाह से मांग सकते हैं तो प्लीज़ अल्लाह से सब कुछ मांगे। और रब देने वाला है, नवाजने वाला है और अपने बंदों को बहुत ज़्यादा नवाजता है। अच्छा, दूसरी बात ये कि बहुत सारी प्रॉब्लम्स होती हैं ख़वातीन में या मेल्स में। मेल्स जैसे कि बेऔलादी का शिकार हैं तो वो ये समझते हैं कि हम कभी ठीक नहीं हो सकते या हम डॉक्टर के पास जाएंगे तो हमारी ईगो हर्ट होगी या हमें कुछ अच्छा नहीं फ़ील होगा या कोई कमी है हम में, ये वो। तो ऐसी कोई बात नहीं। जिस तरह अल्लाह ताला की तरफ से हेपेटाइटिस है, बीमारी एक है, शुगर है, ब्लड प्रेशर हाई होता है, हार्ट का कोई इशू है, इसी तरह मेल स्पर्म्स का ना होना या कम होना या पस हल्जाना या टेस्टोस्टेरोन लेवल कम होना, तो ये भी एक अल्लाह ताला की तरफ से एक बीमारी है जो कि काबिल इलाज है। सबसे बड़ी बात ये कि काबिल इलाज है। जब चीज़ें काबिल इलाज होती हैं तो उसमें परेशानी की कोई बात नहीं। मेरे पास अक्सर पेशेंट आते हैं और वो ये क्वेश्चन करते हैं कि आप किस तरह इलाज करती हैं, कितने अरसे का इलाज होता है या क्या कोर्सेज़ हैं, ये वो। तो मैं अपने व्यूअर्स को ये बताती हूँ या मैं अपने पेशेंट्स को ये बात बताती हूँ कि मेरा कोई बहुत ज़्यादा लंबा चौड़ा कोर्स नहीं होता। मेरे 6 हफ़्ते से लेकर 8 हफ़्ते का प्रॉपर टोटल ट्रीटमेंट होता है और हस्बैंड एंड वाइफ दोनों को हम मेडिकेशंस देते हैं और जो टेस्ट करवाते हैं उन टेस्ट के अकॉर्डिंग ही आपको मेडिकेशन दी जाती है और उन मेडिसिन्स के मुताबिक आपको हम ठीक कर लेते हैं। अच्छा, दूसरा ये कि रमज़ान शरीफ जैसा कि हम गुजार रहे हैं और उसमें अक्सर लोगों का ये क्वेश्चन होता है कि हम आपका कोर्स शुरू कर सकते हैं या नहीं कर सकते। तो रमज़ान में भी और रमज़ान के अलावा भी हमारा कोर्स ऐसा होता है कि हम सुबह और शाम की ही मेडिकेशन देते हैं। अगर किसी को 3 टाइम इन केस देना भी पड़ जाए तो अफ्तारी में और रात में 11-12 बजे के टाइम पे आजकल लोग थोड़ा देर से सोते हैं तो आप तीसरी डोज आप अपनी ले सकते हैं, ठीक है। तो ये इशू है कि उसमें आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं। आपको कोई भी प्रॉब्लम है तो आप व्हाट्सएप नंबर पे रिपोर्ट शेयर करें, ख़वातीन भी और मेल्स भी। और स्पेशली मैं जो ट्यूब ब्लॉकेज का, फाइब्रॉइड्स का, इस पॉलीसिस्टिक ओवरीज का या कैटामीनिया प्रॉब्लम जो हैज़ के प्रॉब्लम्स होते हैं या आपको सर्कल जो आपका होता है वो डिस्टर्ब होता है, आपको पीरियड्स हार्मोनल इश्यूज़ होते हैं, पीरियड्स के इश्यूज़ होते हैं, तो मैं ख़वातीन के वो हल करती हूँ।
تو عرصہ 22 سال سے افشا میڈیکل سینٹر پہ میں یہ چیز کر رہی ہوں، اور اللہ تعالیٰ نے مجھے بڑی عزت سے نوازا، اور اللہ تعالیٰ نے میرے ہاتھ میں شفا بھی رکھی جو کہ لوگ میرے سے ٹھیک ہوتے ہیں۔ میرے پاس کوئی بھی پیشنٹ آتا ہے تو میری یہی کوشش ہوتی ہے کہ یہ میرے سے ٹھیک ہو جائے، اللہ میاں مجھے یہ سکسیس دینا کہ یہ مجھے دعاؤں میں یاد رکھے، کیونکہ دعائیں ایسی چیز ہوتی ہیں کہ دعائیں آپ کو کہاں سے کہاں لے جاتی ہیں۔ آپ کسی مشکل میں ہو، کسی پریشانی میں ہو، اور انڈائریکٹ آپ کو دعائیں مل رہی ہوں تو آپ اس مشکل سے، اس پریشانی سے خود بخود نکل جاتے ہیں، اور اللہ کی رحمتیں نازل ہوتی رہتی ہیں، آپ کو پتہ بھی نہیں چلتا۔ تو آج میں ایک اور بات شیئر کروں گی ان بچیوں سے یا ان ماؤں سے جنہوں نے اپنے بچوں کی شادی کی ہے اور وہ وش کرتی ہیں کہ وہ جلدی جلدی نانی یا دادی بن جائے۔ تو میں ان کو سے ریکویسٹ کروں گی کہ تھوڑا سا بچوں کو گڈ ٹائم دیں، بچوں کو ریلیکس ٹائم دیں۔ مطلب میں دیکھتی ہوں کہ سال میں ہی گھر میں گوسپس شروع ہو جاتی ہیں کہ بھی پریگننسی نہیں ہوئی یہ وہ، تو آپ اپنے ٹیسٹ کروا لیں، بیٹی کے، بہو کے، ہسبینڈ، اس کے ہسبینڈ کے، داماد کے یا بیٹے کے، جیسے کہ اپنے پراپر ٹیسٹ کروانے کے بعد اگر ان دونوں بالکل ٹھیک ہیں، کپل بالکل ٹھیک ہیں، تو انہیں ریلیکس ٹائم دیں۔ اگر ان میں کوئی پرابلم ہے تو وہ اس کا ٹریٹمنٹ کروا لیں، وہ کوئی ایشو نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ لیکن میجورٹی بچوں میں جو ایشو ہوتا ہے، بچیوں میں، وہ یہ ہوتا ہے کہ وہ ہارمونل ایشو، جیسے کہ برائلر مرغی کی وجہ سے یا کچھ بھی ایسا ہارمونل چینجز، جیسے سافٹ ڈرنکس آج کل بچے لیتے ہیں، جنک فوڈز بہت زیادہ لیتے ہیں، تو ان کی وجہ سے ایگوولیشن بھی سم ٹائم بچیوں میں یا میلز میں پرابلمس ہوتی ہیں، ٹھیک ہے، پری ایجیکولیشنز وغیرہ، تو وہ اس میں یہ ہے کہ ہم میڈیسن دیتے ہیں، وہ ٹھیک ہو جاتے ہیں۔ اچھا، روزے کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو روزے کے حوالے سے اپنی ڈائٹ کو بڑا اچھا رکھیں، بڑا مینٹین رکھیں، فروٹس زیادہ لیں، جوسز لیں، فروٹ چاٹ لے لیں۔ لیکن آج کل میں نے یہ دیکھا ہے کہ فروٹ چاٹ تو لوگ لیتے ہیں لیکن اس میں خوب سا کریم ایڈ کر لیتے ہیں، تو وہ اس کی افادیت جو ہوتی ہے وہ ختم ہو جاتی ہے۔ تو پلیز فروٹ چاٹ میں بھی آپ لیمن نچوڑ لیں، چاٹ مسالہ تھوڑا سا ڈال لیں، اور ڈائریکٹ فروٹ آپ کے اندر جائیں، وہ زیادہ بہتر ہے۔ اچھا، اور آپ کوئی کویسچن کرنا چاہیں واٹس ایپ نمبر پہ اس وقت میرے چل رہے ہیں، میں آپ سے بات بھی کر سکتی ہوں، آپ مجھے واٹس ایپ وائس نوٹ چھوڑ دیں، اپنے پرابلمز ہیں، اپنے کوئی بھی ایزوس پر جو بھی لوگ بے اولادی کا شکار ہیں وہ میرے سے اس نمبر پہ رابطہ کر سکتے ہیں، میں خود اپنے پیشنٹس کو دیکھتی ہوں۔ اچھا، ایک کویسچن جو لوگ اکثر کہتے ہیں، جی ہمیں فون پہ ہی کوئی دوائی بتا دے، تو فون پہ میں آپ کو کوئی دوائی نہیں بتا سکتی، آپ میرے پاس تشریف لے کر آئیں، میرے سامنے بیٹھیں گے، میں آپ سے پوچھوں گی، آپ کی ہسٹری پوچھوں گی، آپ کی پرابلم پوچھوں گی، کچھ آپ کی پرابلم سالو کرنے کی کوشش کروں گی، تو آپ کو زیادہ فائدہ ہوگا۔ تو یہ آپ کے لیے اچھا ہے، میرے لیے تو بڑا ایزی ہے کہ میں فٹافٹ فون پہ ہی 101 میڈیسن آپ کو لکھوا دوں، لیکن وہ میڈیسن میری پیشنٹ کی باڈی پہ کیا افیکٹ کرتا ہے، گڈ افیکٹ کرتا ہے، بیڈ افیکٹ کرتا ہے، وہ مجھے نہیں پتہ ہوگا۔ دوسری بات یہ کہ جب آپ میرے سامنے موجود ہوتے ہیں تو آپ جب اپنی پرابلم ڈسکس کر رہے ہوتے ہیں تو ہمیں اس میں آپ کی ساری پرابلمز کے علاوہ بھی ہمیں بہت ساری چیزیں سامنے آ جاتی ہیں، اور آپ کی بیک ہسٹری بھی پتہ چل جاتی ہے، اور کچھ اچھا کچھ بہتر ہم ڈائگنوز کر سکتے ہیں آپ کی پرابلمز کے حوالے سے، تو اس لیے یہ سب آپ کے لیے بہت بہتر ہے۔ تھینک یو، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اللہ حافظ۔